अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम हरूफ हल्की को और उनके उसका जो मखारिज हैं, हल्क के जो मखारिज हैं उनको हम थोड़ा सा रिवाइज़ करेंगे, क्योंकि ये वो मखारिज हैं जो यानी मखरज के लिहाज से तो मुश्किल नहीं है, लेकिन अदायगी के लिहाज से इनकी अदायगी ख़ास तौर पे आइन की और हा की और गोल वाली हा और इस हा में फ़र्क और फिर हमज़ा और आइन की आवाज़ में फ़र्क, ये अक्सर लोगों के लिए मुश्किल हो जाता है। तो हम इसको थोड़ा सा दोहराएंगे इंशाअल्लाह। तो हमने जो मखारिज आमा पढ़े थे 5, उसमें से दूसरा जो मेन मखरज है वो है हल्क। पहला जौफ था जिससे हरूफ मद्दा अदा होते हैं और दूसरा था हल्क। और हल्क में हमने पढ़ा था कि 3 मखारिज हैं और 3 मखारिज हैं और 6 जो है वो हरूफ हैं। ठीक है, तो सबसे जो नीचे वाला हिस्सा है हल्क का उसको कहते हैं अक्सल हल्क। अक्सा क्यों कहते हैं? क्योंकि वो सबसे दूर है और अक्सा का मतलब होता है दूर, जैसे मस्जिद अक्सा तो दूर की मस्जिद। ठीक है, तो अक्सल हल्क यानी वो होंठों के, अगर आप होंठों की निस्बत से देखें तो वो सबसे दूर जो है उसको अक्सल हल्क कहेंगे, यानी सबसे नीचे का हिस्सा, सबसे निचला हिस्सा हल्क का अक्सल हल्क कहलाएगा। और इसमें से निकलते हैं हमज़ा और हा। ठीक है, हमज़ा और हा। उसके बाद वसतल हल्क जो है वो हल्क का दरमियानी हिस्सा है। वसत का लफ्ज़ उर्दू में भी इस्तेमाल होता है। वसतल हल्क यानी हल्क का दरमियानी हिस्सा और इससे अदा होते हैं आइन और हा। ठीक है, अब ये हा है, ये गोल वाली हा है, जैसे हम उर्दू में भी हा बोलते हैं। ठीक है, जैसे हम हाथी बोलते हैं तो वो ये वाली हा है, लेकिन ये हा है। ठीक है, आइन और हा। और उसके बाद जो सबसे ऊपर का हिस्सा है हल्क का वो कहलाता है अदना हल्क या अदनल हल्क। और ये अदना क्यों कहलाता है? अदना का मतलब होता है करीब। जैसे दुनिया जो है, दुनिया भी करीब की चीज़ है तो आखिरत के मुकाबले में, तो ये अदना का मतलब करीब, यानी किससे करीब है? होंठों से अगर आप देखें तो सबसे करीब जो है वो अदना हल्क है, फिर वसतल हल्क है और फिर सबसे दूर अक्सल हल्क है। ठीक है, तो अदना हल्क सबसे ऊपर वाला हिस्सा यानी कि अपर थ्रोट जो कि होंठों के करीब है और उसे निकलते हैं गाइन और खा, और ये दोनों मोटे लेटर्स हैं। ठीक है, अच्छा, तो अब हम इनको देख लेते हैं। सबसे पहले सबसे नीचे वाला जो हल्क का हिस्सा है जहाँ से हमज़ा और हा निकलते हैं, वो उसके लिए जो एक लैंड मार्क बताया गया है कि वो कौन सी जगह है, उसमें कौन सी चीज़ पाई जाती है, तो वो मैंने आपको बताया था कि वोकल कॉर्ड्स, कि ये वोकल कॉर्ड्स का इलाका कहलाता है, एरिया ऑफ वोकल कॉर्ड्स। ठीक है, और वोकल कॉर्ड्स क्या होती हैं ये आपको पिक्चर में नज़र आ रही हैं। ये जो 2 धागे या 2 स्ट्रिंग्स की तरह के होते हैं और जब हम बोलते हैं तो इनमें वाइब्रेशन पैदा होती है। ठीक है, और यहीं से गुजर के हवा जो है वो ऊपर सीने से ऊपर मुंह की तरफ या हल्क की तरफ आती है। ठीक है, तो ये बेसिकली हल्क के बिल्कुल आखिर में मौजूद होती हैं। यहाँ पर ये 2 धागे की तरह के होता है और इनको उर्दू में सौती धागे कहते हैं। सौती यानी कि आवाज़ से, साउथ कहते हैं आवाज़ को। ठीक है, तो सौती धागे यानी वो धागे जो आवाज़ की जो प्रोडक्शन होती है, जो हमारी साउंड प्रोडक्शन है, उसमें जो काम आते हैं। ठीक है, क्योंकि इसमें वाइब्रेशन होती है जब हम बोलते हैं, तो इनको कहते हैं वोकल कॉर्ड्स या सौती धागे। ठीक है, और ये मौजूद होते हैं दोनों कहाँ? सबसे निचले हिस्से में हल्क के, यानी कि अक्सल हल्क में, जहाँ से हमज़ा और हा अदा होते हैं। ठीक है, तो ये बताने का मकसद सिर्फ ये है कि ये जो वोकल कॉर्ड्स हैं ये यहाँ पर मौजूद हैं और ये हिस्सा अगर आप देखें तो ये गर्दन का दरमियान नहीं है। ठीक है, यानी ये गर्दन का सबसे निचला हिस्सा नहीं है। ठीक है, तो इसकी पोजीशन बताना जो है वो असल मकसद है कि ये यहाँ पर मौजूद है, गर्दन के सबसे निचले हिस्से में लोअर थ्रोट नहीं होता। ठीक है, हल्क का सबसे निचला हिस्सा जो है वो लोअर थ्रोट कहलाता है। ठीक है, तो जो हमज़ा और हा जो है, हमज़ा आ इसकी ये आवाज़ है। इसमें क्योंकि जब हमज़ा साकिन होता है तो ये वोकल कॉर्ड जो है वो बिल्कुल बंद हो जाती हैं। ठीक है, तो जब बंद हो जाती हैं तो आवाज़ भी रुक जाती है, सांस भी रुक जाती है, और इसीलिए हम जब हमज़ा को साकिन पढ़ते हैं तो एक हल्का सा झटका आता है। ठीक है, जैसे मकूल, मकूल, तो ये जो आवाज़ अचानक से बंद हो जाती है ये किस वजह से होता है? क्योंकि ये वोकल कॉर्ड्स बंद हो जाती हैं। ठीक है, लेकिन जब हरकत वाला हमज़ा पढ़ेंगे तब वोकल कॉर्ड्स कुछ हद तक खुली रहेंगी। इसी तरह जब हम हा पढ़ते हैं, हा की अदायगी होती है, तभी वोकल कॉर्ड्स खुली रहती हैं। इसके बाद हल्क का दरमियाना हिस्सा यानी कि वसतल हल्क। ठीक, यहाँ पर जो चीज़ पाई जाती है, जो लैंडमार्क आपको यहाँ के लिए बताया था, वो ये जो चोंच की तरह से निकली हुई चीज़ है, ये वसतुल हल्क में पाई जाती है और इसको कहते हैं एपीग्लॉटिस।
ٹھیک ہے. ایپیگلوٹس انگلش میں آپ یاد کر لیں تو آسان ہے, نہیں تو عربی میں اس کو کہا جاتا ہے لسان المزمار. لسان یعنی زبان اور مزمار یعنی بانسری, یعنی بانسری کی زبان. تو اس کی اگر آپ شکل دیکھیں تو یہ بانسری کی جو ٹپ ہوتی ہے اس کی طرح کی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ لسان المزمار یا ایپیگلوٹس کہلاتا ہے. اور اس کا کام یہ ہوتا ہے کہ جب اوپر سے خوراک آتی ہے یا پانی آتا ہے یا کچھ کھاتے ہیں تو یہ ایک ویلو کی طرح ایسے بند کر دیتا ہے اس جگہ کو, تاکہ یہ جو کھانے پینا ہے یہ سانس کی نالی میں نہ جائے. تو یہ اگر آپ دیکھیں تو یہ آپ کی زبان ہے, اور زبان کے بالکل نیچے جو ہے یہ آپ کا ایپیگلوٹس ہے. یہ آپ کا وسط الحلق کا علاقہ ہے, درمیان حلق کا علاقہ ہے. یہاں سے عین اور ہا نکلتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس کو آپ نے بہت نیچے یہاں سے ادا کرنے کی کوشش نہیں کرنی. یہ زبان کے بالکل پیچھے والا جو حصہ ہے اس کو جب آپ اندر کی طرف لے کے آتے ہیں, ٹھیک ہے, ایسے اندر کی طرف لے کے آئیں گے تو یہ جو جگہ ہے یہ تنگ ہو جائے گی اور یہاں سے عین ادا ہوگا. ٹھیک ہے, آ جیسے ہم کوئی نوالا کھاتے ہیں تو ہم اس کو بھی اندر نگلنے کے لیے کیا کرتے ہیں, زبان کا یہ جو حصہ ہے اس کو اندر کی طرف لے کے آتے ہیں. ٹھیک ہے, اندر کی طرف پل کرتے ہیں. تو یہی موومنٹ عین کی ادائیگی کے لیے چاہیے ہوتی ہے, اور اکثر لوگوں کا کیونکہ عین جو ہے وہ ٹھیک نہیں نکلتا تو وہ اس کو ایسے ہی سمجھیں کہ یہ جو زبان کا بالکل پیچھے والا حصہ ہے ان کو انہوں نے اندر کی طرف لے کے آنا ہے. آ او ری آ او ری. ٹھیک ہے, تو اس کو اس طرح سے آپ سمجھیں کہ زبان کے پیچھے والے حصے کو اندر کی طرف لے کے آئیں تو انشاءاللہ تعالی عین کی صحیح ادائیگی ہو جائے گی. جبکہ اب اس میں جو ہے یہ ایریا جو ہے وہ تنگ ہو جاتا ہے کیونکہ ایپیگلوٹس جو ہے وہ پیچھے کی طرف آتا ہے, جبکہ ہا جو ہے جو دوسرا لیٹر ہے ہمارا وسط الحلق کا, اس میں یہ جو ایریا ہے یہ تھوڑا سا کھل جاتا ہے. ٹھیک ہے, آپ یہ سمجھیں کہ یہ باہر کی طرف جاتی ہے زبان کی بیک. ہا ہا ہا. ٹھیک ہے, تو اس کو آپ نے اس علاقے سے ادا کرنا ہے. اگر آپ بہت نیچے سے ادا کریں گے تو وہ پھر گول والی ہا کی طرح ہا کی ہی ساؤنڈ آئے گی. تو اس کو تھوڑا سا اوپر سے ادا کریں. یہ جو آواز ہے نا اس میں جو شارپ سی سانس کی آواز آتی ہے یہ آنی اس میں ضروری ہے, اس کو گول والی ہا سے فرق کرنے کے لیے. تو عین اور ہا کا جو مخرج ہے وہ کیونکہ ایک ہی جگہ پر ہے تو جن لوگوں کا ہا صحیح ادا ہو جاتا ہے وہ اسی جگہ سے عین کو ادا کرنے کی کوشش کریں. ہا آ ہا آ ہا آ. ٹھیک ہے, تو آپ ایسے فیل کریں گے جیسے یہی والا جو ایریا ہے یہ عین میں تھوڑا سا تنگ ہو جاتا ہے اور ہا کی ادائیگی میں تھوڑا سا کھل جاتا ہے. ٹھیک ہے, اسی طرح آپ ان کو گول والی ہا کے ساتھ ہا کی آواز کا کمپیریزن کریں. ہا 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 یہ تھوڑا نیچے سے ادا ہوگا, ہا یہ تھوڑا اوپر سے ادا ہوگا, اور اسی طرح حمزہ یہاں سے ادا ہوگا اور عین یہاں سے ادا ہوگا. آ آ یہ آواز یہاں سے نیچے سے آ رہی ہے اور پھر آ آ یہ آواز یہاں سے آ رہی ہے. آ آ آ آ. ٹھیک ہے, تو اس طرح سے آپ نے اس کی انشاءاللہ پریکٹس کرنی ہے. اور اس کا جو ایریا ہے ووکل کارڈز سب سے نیچے والا حلق کا حصہ اور ایپیگلوٹس درمیان والا حلق کا حصہ. اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں سب سے اوپر والا حصہ حلق کا یعنی کہ ادنی الحلق, اور یہاں سے ادا ہوتے ہیں غین اور خا جو کہ دونوں موٹے حروف ہیں. اور اس کے لیے جو لینڈ مارکس ہیں کہ ہمارا یہ ادنی الحلق ہے کہاں پہ, تو یہ ہے زبان کی جڑ یعنی کہ زبان کا یہ والا حصہ اور اوپر سے نرم تالو. ٹھیک ہے, یہ بہت آسان ہے. ہمیں اگر ہم منہ کھولیں تو پیچھے جو ایریا ہمیں نظر آتا ہے حلق کا وہ ادنی الحلق ہے. ٹھیک ہے, تو یہ آپ کا جو ہے وہ اوپر سے نرم تالو اور نیچے سے زبان کی جڑ کا علاقہ ہے. اس کے بالکل پیچھے جو یہ حلق کا حصہ ہے یہ ادنی الحلق ہے. یہاں سے غین اور خا دونوں ادا ہوتے ہیں. غا غا یہ بھی موٹا ہے اور خا خا یہ بھی موٹا ہے. ٹھیک ہے, تو اس میں آپ نے بس صرف اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ ان دونوں لیٹرز کو آپ نے پر پڑھنا ہے. ایک دفعہ ہم دوبارہ دیکھ لیتے ہیں. یہ ہے اقصی الحلق لوور تھروٹ, اور اسے ادا ہوتے ہیں حمزہ اور ہا. اور اس میں کون سی چیز پائی جاتی ہے, اس میں پایا جاتی ہیں ووکل کارڈز یا صوتی دھاگے. ٹھیک ہے, ووکل کارڈز یا صوتی دھاگے لوور تھروٹ میں. مڈل تھروٹ میں ایپیگلوٹس یا لسان المزمار. آپ کسی بھی ایک زبان میں اس کا نام اگر یاد کر لیتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے, ورنہ اگر آپ خالی یہی یاد کر لیں کہ وسط الحلق جو ہے یا مڈل تھروٹ جو ہے اس سے عین اور ہا نکلتے ہیں تو یہ بھی کافی ہے. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد سب سے اوپر والا حصہ یعنی کہ ادنی الحلق جس میں ہم نے کون سے اسٹرکچرز دیکھے ہیں, اوپر سے نرم تالو اور نیچے زبان کی جڑ. تو یہ آپ کا
ادنی الحلق کہلاتا ہے. تو امید ہے کہ حلق کے جو مخارج ہیں وہ انشاءاللہ تعالیٰ اب واضح ہو گئے ہوں گے. جزاک اللہ خیرا کثیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.